मच्छरों के काटने से सिर्फ खारिश का सामना ही नहीं होता बल्कि मुख्तलिफ अमराज का खतरा भी बढ़ता है। मगर मच्छरों के काटने से हटकर क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ये खून चूसने वाले कीड़े हमारे कानों के पास गाना क्यों गाते हैं? ऐसा वो आपको तंग करने के लिए नहीं करते, बल्कि इसके पीछे काफी दिलचस्प वजूहात छुपी हुई हैं। तहकीकी रिपोर्ट्स के मुताबिक मच्छर जिस्म के उन हिस्सों की जानिब ज्यादा कशिश महसूस करते हैं जिनमें बू ज्यादा होती है। जब हम सोते हैं तो हमारे जिस्म कपड़ों या कंबल वगैरह से छुपे होते हैं, मगर हमारे चेहरे जरूर नजरों के सामने होते हैं। यकीन करना मुश्किल होगा, मगर कान हमारे जिस्म के चंद गंदे तरीन मकामात में से एक है, और यही वजह है कि मच्छर इसके इर्द गिर्द घूमना पसंद करते हैं। वैसे तो ऐसा लगता है जैसे मच्छर शिकार मिलने की खुशी में गाना गा रहे हैं, मगर यह हकीकत नहीं, बल्कि वो आवाज उनके परों की बर्क रफ्तार हरकत से खारिज होती है। एक मच्छर फी सेकंड 250 बार परों को हरकत दे सकता है, जबकि मच्छर एक दूसरे से राब्ते के लिए भी इसी तरह की आवाजें निकालते हैं। क्या आपको मालूम है कि इंसानी तारीख में वक्त के लिहाज से तवील तरीन साल कौन सा है? अगर नहीं तो जान लें कि वो साल 1972 है। ये तारीख का तवील तरीन साल है क्योंकि इसका दौरानिया किसी भी साल के मुकाबले में पूरे 2 सेकंड ज्यादा था। जी हाँ, वाकई पूरे 2 सेकंड ज्यादा होने की वजह से ये मालूम तारीख का तवील तरीन साल करार पाया। वैसे 1972 में एक लीप ईयर था और फरवरी का महीना 29 दिन का था, यानी बेशतर बरसों के मुकाबले में इजाफी 24 घंटे पहले ही इस साल का हिस्सा बन गए थे। मगर इसके साथ साथ 2 लीप सेकंड भी इस साल का हिस्सा बने थे। पहले 30 जून और फिर 31 दिसंबर को लीप सेकंड का इजाफा घड़ियों में किया गया, जिसके नतीजे में साल का दौरानिया 2 सेकंड बढ़ गया। हर चंद साल बाद सूरज और चांद की कशिश की वजह से जमीन की गर्दिश में 1 सेकंड का फर्क आ जाता है, जिससे माहिरीन की जानिब से मखसूस औकात में घड़ी में एक इजाफी सेकंड से पूरा किया जाता है। लीप सेकंड का निज़ाम सबसे पहले 1972 में ही मुतारिफ कराया गया था और इसके नतीजे में ये एक मुनफरिद साल बन गया। अब तक मजमूई तौर पर 27 लीप सेकंड्स का इजाफा हो चुका है और आखिरी बार घड़ियों में लीप सेकंड का इजाफा 31 दिसंबर 2016 को किया गया। क्या कभी आपको इसका तजर्बा हुआ है कि किसी चीज को देखते हुए अचानक आंखों के सामने अजीब कीड़े नाचना शुरू हो गए हों? हो सकता है कि आपको यकीन ना आए, मगर बिनाई रखने वाले 76% अफराद को इसका तजर्बा होता है, जिसे फ्लोटर्स कहा जाता है। इस तजर्बे में आंखों के सामने नन्हे कीड़ों जैसा स्ट्रक्चर हरकत करता नजर आता है। कई बार ऐसा उस वक्त होता है जब आप किसी रोशन और हम आहंग या हमवार चीज जैसे आसमान, बर्फ या सफेद स्क्रीन को कुछ देर देखते हैं। इसे साइंसी जुबान में मस्काई वॉलिटेंटीज या फ्लाइंग फ्लायर्स कहा जाता है। मगर ये कीड़े आपकी नजरों का धोखा नहीं होते, बल्कि वो हकीकत में मौजूद होते हैं और आंखों के अंदर हरकत कर रहे होते हैं। आपकी आंखों के सामने कॉर्निया होता है और उसके पीछे पुतली होती है, जिसके पीछे एक्वावस ह्यूमर होता है, जो बुनियादी तौर पर स्याल का छोटा सा जखीरा होता है, जिसमें टिश्यू, खून के सुर्ख खलियात और प्रोटीन के ज़रात मौजूद होते हैं। ये जेल जैसा स्याल होता है जो अदसे और पर्दा चश्म के दरमियान होता है। आंखों में रोशनी अदसे के जरिए दाखिल होती है और पर्दा चश्म के मखसूस खलियात को मुतहरिक कर देती है। इस अमल के दौरान कई बार जेल नुमा स्याल में मौजूद ज़रात या फ्लाइंग फ्लाइज पर्दा चश्म पर साया डाल देते हैं। ऐसा करने से अजीब कीड़ों जैसी तस्वीर हमारी आंखों के सामने आ जाती हैं। आमतौर पर यह कोई खास मसला नहीं होता और इससे परेशान होने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि चंद सेकंड बाद ही ये कीड़े गायब भी हो जाते हैं। दुनिया भर में ग्लेशियर साइंसदानों की तवक्कुआत से भी ज्यादा तेजी से सिकुड़ रहे हैं और इनमें से कम 50% रवां सदी के आखिर तक पिघल जाएंगे। ये इंकशाफ एक नई तहकीक में सामने आया है, जिसमें बताया गया है कि ग्लेशियर्स पिघलने और इसके नतीजे में समुद्री सतह में इजाफे की शरह मौजूदा तखमीनों से ज्यादा हो सकती है। जर्नल साइंस में शाया तहकीक में बताया गया है, ये तो पहले से मालूम है कि मौसमियाती बहरान के बाइस ग्लेशियर्स तेजी से पिघल रहे हैं, मगर इसका दुरुस्त तखमीना लगाना किसी चैलेंज से कम नहीं। दर हकीकत तहकीक में बताया गया कि अगर किसी तरह आलमी बरादरी दर्जा हरारत में इजाफे को बढ़ने से रोक ले और बैनुल-अक़वामी आदाब हासिल कर लिए जाएं, तो भी 50% के करीब ग्लेशियर्स इस दुनिया के नक्शे से गायब हो जाएंगे। तहकीक के मुताबिक इसके बरक्स अगर दर्जा हरारत में कई डिग्री इजाफा हुआ तो फिर 83% ग्लेशियर्स पिघल जाएंगे। इस तहकीक में दुनिया भर में मौजूद 2,15,000 ग्लेशियर्स का जायजा लिया गया था। अलबत्ता ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका की बर्फानी सतह को तहकीक का हिस्सा नहीं बनाया गया। मुहक्किकीन ने मौसमियाती बहरान के मुख्तलिफ मंजरनामों की कंप्यूटर के जरिए जांच पड़ताल की। इस्लामाबाद में फिलवक्त बल्दियाती इंतखाबात नहीं हो सके। सवाल यह है, इस्लामाबाद जीते जागते इंसानों की बस्ती है या चीफ कमिश्नर और अफसरशाही का माल गनीमत?
بہت کم لوگوں کو معلوم ہے کہ اسلام آباد کے وزیر اعلیٰ کا نام چیف کمشنر ہے اور اس کے اختیارات ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کے برابر ہیں۔ اسلام آباد کے رہنے والے شاید اس حقیقت سے لائل ہوں مگر قانونی پوزیشن یہی ہے۔ چنانچہ اسلام آباد انتظامیہ کی آفیشیل ویب سائٹ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ چیف کمشنر کے اختیارات کا دائرہ کتنا وسیع ہے، وہیں وہ یہ رہنمائی بھی کرتی ہے کہ چیف کمشنر صاحب یہ اختیارات بطور صوبائی حکومت استعمال کرتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ اسلام آباد کے چیف کمشنر کو وزیر اعلیٰ جیسے یہ اختیارات نہ آئین نے دیے ہیں نہ کسی پارلیمان نے، یہ مارشل لا دور میں 1980 کے ایک صدارتی انتظامی حکم نامے کے تحت دیے گئے ہیں۔ بعد میں مارشل لا ختم ہو گیا، جمہوریت تشریف لے آئی، آئین میں 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبوں تک کو بااختیار فرما دیا گیا، لیکن کسی جمہوری حکومت کو یہ سوچنے کی توفیق نہ ہوئی کہ اسلام آباد میں ایک سرکاری افسر کو وزیر اعلیٰ کے اختیارات کیسے دیے جا سکتے ہیں۔ چیف کمشنر کی شکل میں صوبائی حاکم کا یہ بندوبست نوآبادیاتی دور میں 1897 میں جنرل کلاز ایکٹ کے ذریعے متعارف کرایا گیا، مگر ہم آج تک اس بندوبست سے نجات حاصل نہیں کر سکے۔ وزیر اعلیٰ تو پھر ووٹ لے کر آتا ہے اور ایک کابینہ کی مشاورت سے معاملات چلاتا ہے، اس کے خلاف عدم اعتماد بھی ہو سکتی ہے، اسمبلی میں اس پر تنقید بھی ہو سکتی ہے، لیکن چیف کمشنر کے انتخاب کا کوئی ضابطہ ہے نہ اس کے احتساب کا۔ وہ عوام سے دور اور محاسبے سے مبرہ ایک چھوٹا سا بادشاہ سلامت ہے۔ احتساب تو دور کی بات، رعایا اس کے دیدار سے بھی محروم ہے۔ کسی کو معلوم ہی نہیں اس لاوارث شہر کا وزیر اعلیٰ کون ہے اور مسائل کے حل کے لیے کس کی بارگاہ میں التجا پیش کرنی ہے۔ یہ ایک ایسی جمہوریت ہے کہ 10 لاکھ کی آبادی اور 100 سے زیادہ یونین کونسلوں والے اس شہر کو اس کی مقامی حکومت سے محروم رکھا گیا ہے، اور یہاں چیف کمشنر کا راج ہے، جیسے محکوم رعایا پر کوئی نوآبادیاتی وائسرائے حکومت کر رہا ہو۔ حکومت کا یہ موقف تو قابل فہم ہے کہ ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق ایک دن میں الیکشن کے انتظامات نہیں ہو سکتے، لیکن کیا وزیر داخلہ کا یہ موقف بھی درست ہے کہ اب تو انتخابات میں کم از کم 3 سے 4 مہینے لگیں گے؟ سوال یہ ہے کہ جمہوری حکومتیں بلدیاتی انتخابات سے گھبراتی کیوں ہیں؟ اگر وہ جمہوریت سے واقعی مخلص ہیں تو انہیں نچلی سطح پر عوام کو بااختیار کرنے میں مسئلہ کیا ہے؟ کیا وہ اسے اپنی اجارہ داری کے لیے خطرہ سمجھتی ہیں؟ خاندانی بادشاہتوں کو جمہوریت کہنے والوں کی فکری گرہ تو بہت واضح ہے۔ جہاں معمول کے تبادلے بھی وزیر اعلیٰ کے ڈائریکٹیو سے ہوتے ہوں، وہاں نچلی سطح پر بااختیار عوام کسے گوارا ہو سکتے ہیں؟ جمہوریت کے لمبرداروں کا اپنا رویہ ہی اگر جمہوریت کے ساتھ یہ ہوگا تو پھر یہاں جمہوری قدروں کا فروغ تو ناممکنات میں ہی سمجھیے۔ تحریک انصاف کے دور اقتدار میں بھی یہی معاملہ تھا۔ عمران خان کے دور میں وفاقی حکومت نے کھڑے کھڑے اسلام آباد میئر کو معطل کر دیا تھا، بعد میں وہ ہائی کورٹ سے بحال ہوئے۔ یہی نہیں، تحریک انصاف کی حکومت نے پنجاب بھر کے بلدیاتی ادارے بھی گھر بھیج دیے، وہ بھی بعد میں عدالت نے بحال کیے۔ نون لیگ کے دور میں اسلام آباد میں جو مقامی حکومت متعارف کرائی گئی وہ بھی ناقص اور ادھوری تھی۔ اس حکومت کی بے بسی کا عالم یہ تھا کہ اس کے پاس اسلام آباد میں 1 روپے کا بجٹ نہیں تھا، ترقیاتی بجٹ تو CDA کے پاس تھا۔ چنانچہ اس مسئلے کو مستقل طور پر حل کرنے کی بجائے عارضی طور پر میئر اسلام آباد ہی کو چیئرمین CDA بنا دیا گیا تاکہ وہ ترقیاتی کام کروا سکیں۔ CDA مقامی حکومت کے ماتحت نہیں کیا گیا بلکہ وقتی طور پر معاملات چلانے کے لیے میئر کو CDA کا عارضی سربراہ بنایا گیا۔ اس انتظام میں جہان مانی پوشیدہ ہے۔ فرض کرے وفاقی حکومت کسی اور کے پاس ہو اور اسلام آباد میں مقامی الیکشن کوئی اور جماعت جیت جائے، اس صورت میں میئر کی حیثیت کیا ہوگی؟ کیا اسے چیئرمین CDA کے اختیارات دیے جائیں گے؟ 10 لاکھ سے زیادہ آبادی، 100 سے زیادہ یونین کونسلز، قومی اسمبلی کے 2 حلقوں اور آئین پاکستان میں خصوصی سٹیٹس کے حامل اسلام آباد سے آخر ایسا کون سا جرم سرزد ہوا ہے کہ اسے مقامی حکومت سے محروم رکھا جا رہا ہے؟ یہ شہر کب تک افسر شاہی کی بارگاہ میں عزت نفس کا خراج پیش کرتا رہے گا؟ یہ جیتے جاگتے انسانوں کا شہر ہے یا چیف کمشنر اور افسر شاہی کا مال غنیمت؟ اسلام آباد کو چیف کمشنر کی صورت میں نوآبادیاتی حاکم کی نہیں، اپنی منتخب مقامی حکومت کی ضرورت ہے۔ کوئی ہے جو اس لاوارث شہر کی داد رسی کرے؟ نیو یارک میں برفانی طوفان، مجسمہ آزادی یخ بستہ ہواؤں کا تنہا سامنا کرنے پر مجبور، سیاح ساتھ چھوڑ گئے۔ قسم سے بہت سردی ہے۔ لاہوری چلی پر آئیں، سردیوں کے کھابے کھائیں، فرائی فش، گرما گرم پائے، حلیم، چکن کارن سوپ، بریانی، نہاری، مٹن پلاؤ، ٹکے، کباب، گاجر کا حلوہ، کشمیری چائے۔
1026 Coney Island Avenue, Brooklyn, New York 718-859-1400. कसम से बहुत सर्दी है। लाहौरी चिली पर आएं, सर्दियों के खाबे खाएं।